जितना हक औरतों का खूबसूरत दिखने का है ना, उतना ही हक मर्दों का भी है कि वो खूबसूरत दिखें। तो ज़ंपे का आई है ना, हर दूसरा बंदा चुसा हुआ आम लग रहा है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप आप लोग सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। भई कुछ बड़ी मज़ेदार खबरें हैं। एक तो मोहम्मद अहमद साहब ने अपने चेहरे पे सर्जरी करा ली है। ये किस किस्म की सर्जरी है, क्यों कराई उन्होंने, इस पे हम बात करेंगे। जवेरिया सऊद ने बड़ी मज़ेदार किस्म की एक स्टेटमेंट दी है, उस पे बात करेंगे। और शहूद अलवी जो है इस वक्त उनको बहुत ज़्यादा बैकलैश मिल रहा है बिकॉज उन्होंने बीवियों के हवाले से एक स्टेटमेंट दी है। और जो बीवियां हैं उनको ये बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगी जो उन्होंने कही है, उस पर भी बात करते हैं। पहले किसके बारे में बात करें? सबसे पहले बात कर लेते हैं हम मोहम्मद अहमद साहब की, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। फहद शेख वाली कंट्रोवर्सी के बाद ज़्यादा मकबूल हो गए, बहुत ज़्यादा मकबूल हो गए। अच्छा जी, उन्होंने इस्लामाबाद के एक डॉक्टर हैं, बड़े ही नोन डॉक्टर हैं, काफ़ी वायरल रहे हैं वो। तो उनके पास जाके एक ट्रीटमेंट करवाया। आपको पता है हमारी जो सेलिब्रिटीज़ होती हैं उनको फ्री में ये ट्रीटमेंट्स मिलते हैं, क्योंकि वो फिर उनकी वीडियोज़ लगाते हैं अपने पेजेस पे, तो ऑफ कोर्स उनको भी शोहरत मिलती है, जो डॉक्टर्स वगैरह होते हैं। तो ये एक तरह का कोलैब होता है। तो यही कोलैब था। मोहम्मद अहमद साहब जो है वहाँ पे चले गए। उन्होंने प्रोसीजर के हवाले से बताया कि ये जो प्रोसीजर है ये लेस इन्वेजिव है, सर्जरी कोई मेजर नहीं है, नॉन सर्जिकल फेस लिफ्ट है। बेसिकली वो थ्रेड्स उन्होंने डलवाए अपने फेस पे। थ्रेड्स में भी आई थिंक अब बड़ी एडवांसमेंट हो चुकी है। उनका ये कहना था कि वो अपनी उम्र से काफ़ी यंग जो है ये ट्रीटमेंट करवाने के बाद फील कर रहे हैं। कम्प्लीटली नॉन सर्जिकल था और पेनलेस गे ट्रीटमेंट था। अच्छा जी, उनका साथ साथ ये कहना था कि ये जो ट्रीटमेंट है उसमें मेक श्योर किया गया है कि उनके जो एक्सप्रेशंस हैं वो ख़राब ना हो, क्योंकि एक एक्टर जो है उसके एक्सप्रेशंस ही सब होते हैं। अब ये जो उन्होंने फेस लिफ्ट करवाया है, प्रॉपर मार्किंग हुई, थ्रेड्स डले, सारा कुछ, और उसमें वो मज़ेदार मज़ेदार बातें भी कर रहे थे। क्लिप्स जो है इस वक्त वायरल भी हुए हुए हैं। तो इस ट्रीटमेंट के हवाले से उन्होंने बताया, काफ़ी तारीफ़ की और आगे बताया कि मैं और भी ट्रीटमेंट करवाऊँगा, उसके बारे में भी मैं आप लोगों को आगाह करूँगा। देखिए, मैं फ़ेवर में नहीं हूँ उन सारी चीज़ों की। हमारी जितनी भी अदाकारा हैं उन्होंने फेस लिफ्ट और बोटॉक्स, फिलर्स, थ्रेड लिफ्ट्स, ये सारा कुछ वो कराती रहती हैं रेगुलर बेसिस पे। चंद लोग हैं जिनका बहुत अच्छा होता है, जैसे बुशरा अंसारी जी ने बड़ा नेचुरल सा करवाया हुआ है, पता नहीं चलता, अच्छी ट्रीटमेंट्स कराती है। कुछ के तो फेसेस आपके सामने ही है, सब एक ही जैसे लगने लग जाते हैं, एक्सप्रेशंस नहीं, बस एक लिफ्टेड और प्लम्पी सा एक फेस होता है। सो देखिए, बहुत सारे लोग क्रिटिसाइज कर रहे हैं अहमद साहब को। मैं यहाँ पे सिर्फ इतना कहूंगी कि जितना हक औरतों का खूबसूरत दिखने का है ना, उतना ही हक मर्दों का भी है कि वो खूबसूरत दिखें। उनका भी खूबसूरत दिखना ज़रूरी है, तो दोनों को खूबसूरत दिखना चाहिए। लेकिन मैं हमेशा से फ़ेवर में नहीं हूँ इन सारी चीज़ों के, और उसकी एक ही वजह है। देखिए, इस्लाम के लिए भी ये सारी चीज़ें ठीक नहीं हैं। एक अल्लाह की तख्लीक है और उसकी उस तख्लीक को बदलना किसी भी तरह से ठीक नहीं है। हाँ, मैं हमेशा कहती हूँ कि छोटी-मोटी करेक्शन, आपके साथ कोई प्रॉब्लम है, कोई नुक्स है, ऐब है आपके चेहरे पे जो अच्छा नहीं लग रहा, लोग मुतवज्जा हो रहे हैं, आपका कॉन्फिडेंस जो है वो शैटर हो रहा है, आप कंफर्टेबल नहीं है अपने स्किन में, सो डू गेट इट डन। बट इसका ये मतलब नहीं है कि आप पूरा चेहरा ही बिगाड़ लें। लोग इतने डिपेंडेंट हो गए हैं पिछले 10-15 सालों में इन सारी चीज़ों पे, और आप लिख लें मेरी बात, लिख लें कहीं पे, 5 साल बाद देखिएगा कि सब आपको ऐसे ही नज़र आएँगे, एक जैसे, मिलते-जुलते। लिफ्टेड, प्लम्प्ड और अजीबो-गरीब से फेसेस। और ये वैम्पायर लिफ्ट, तो फलानी लिफ्ट, ठीक है, हल्का-फुल्का कराएँ, ट्रीटमेंट्स कराएँ, लेकिन ज़्यादातर चीज़ें बकवास ही होती हैं। मैंने आज तक अपने फेस को नहीं छुआ, मेरी भी कोई स्किन इतनी अच्छी नहीं है, ठीक है, लाइटिंग-वाइटिंग होती है, अच्छी लग रही होती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह, मैं फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि आज भी अगर मेरी बेहतर है ना, तो उसकी वजह ये है कि मैंने मेकअप बहुत किया, लेकिन मैंने ट्रीटमेंट्स नहीं करवाए। मैंने एक दफ़ा हाइड्रा फेशियल करवाया, 2 टके का नहीं था। हाइड्रा फेशियल इतना बड़ा स्कैम है, उससे अच्छा है कि आप घर पे फेशियल कर लें। मैं बल्कि आप लोगों को इंशाल्लाह अपने व्लॉग्स वाले चैनल पे अब मैं कोशिश कर रही हूँ कि धड़ाधड़ जो है ना वो व्लॉग्स डालूँ, बिकॉज़ वो डेड ही हो चुका है, टाइम मुझे मिलता नहीं है। बट अब मैं इंशाल्लाह सारे प्रोडक्ट्स के रिव्यूज़ दिया करूँगी। टाइम लगाना पड़ता है और हासिल कुछ नहीं होता यूट्यूब पे, उस चैनल पे डाल के। सो मैं प्रोडक्ट रिव्यूज़ दिया करूँगी, आपको अच्छी-अच्छी ट्रीटमेंट्स बताऊँगी जो आपने घर पे करनी है, आपके बाल भी अच्छे होंगे, आपकी स्किन भी अच्छी होगी, और वो चीज़ें मैं आपको बताऊँगी कि जो आपको लाखों रुपए नहीं खर्च करने, सस्ती और अच्छी चीज़ें होंगी। एक टाइम पे मैं करती थी और बहुत अच्छे रिजल्ट्स मुझे मिले उसके। सो कमिंग बैक टू द पॉइंट, बहुत सारे लोग जो हैं इनको क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि जी उनका भी हक है। अब आपको पता है कि वो वैसे ही इतने खबरों में रहे हैं और वैसे ही लोग उनसे बड़ा प्यार करने लग गए हैं, तो इतना ज़्यादा जो है लोग बुरा भी नहीं मान रहे, लेकिन ज़्यादातर लोग जो हैं ये भी कह रहे हैं कि भई क्या ज़रूरत थी अपनी फेस को कुछ भी करवाने की। और वैसे भी आप बाप के कैरेक्टर्स करते हैं, आप उस
ایج بریکٹ میں فال کرتے ہیں جہاں پہ یہ چیزیں کروانا ضروری نہیں تھا. خیر میں اس کے بارے میں مزید کچھ نہیں کہوں گی، لیکن آپ مجھے بتائیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا ان کو یہ ٹریٹمنٹ کروانا چاہیے تھا کہ نہیں کروانا چاہیے تھا؟ میں جاننا چاہوں گی، مجھے لازمی بتائیے گا. دوسری خبر کے بارے میں بات کر لیتے ہیں. بھائی شہود الوی ہمارے پاکستانی ایک بڑے سینئر آرٹسٹ ہیں، وہ ندا یاسر کے شو میں آئے ہوئے تھے، وہاں پہ گپ شپ لگ رہی تھی تو بات ہوئی بیویوں کے حوالے سے. تو کچھ جو ہے چیزیں ان کی اس انٹرویو سے وائرل ہوئی ہوئی ہیں، جس میں شہود الوی نے کہا کہ بھائی آفس جاتے ہیں تو وہاں پہ جو کلیگز ہوتی ہیں، فیمیل کلیگز، انہوں نے پرفیوم لگایا ہوا ہوتا ہے. جب گھر آتے ہیں تو آپ کی بیویوں میں سے ادرک لہسن کی بدبو آ رہی ہوتی ہے. پھر وہ دوسری جو ہے لڑکی، میں نام بھول گئی اس کا، بڑی اچھی سے میری ملاقات ہوئی تھی، بیوہ ہو گئی بیچاری بڑی ینگ ایج میں. خیر وہ کہتی ہے کہ ہاں سر پہ دوپٹے باندھے ہوئے ہوتے ہیں. لیلا زبیری صاحبہ بھی تھی، وہ بھی کہتی ہیں کہ گھر آؤ تو ان کے سر پہ دوپٹے بندھے ہوئے ہوتے ہیں. سو دیکھیں بہت سارے لوگ جو ہے اس پہ اعتراض کر رہے ہیں. یہاں پہ میں کچھ باتیں کہوں گی. پرانے زمانے میں نا، میں تو بہت چھوٹی تھی، مجھے بس یہ یاد ہے کہ ہماری مدر اور ارد گرد کا جو ہمارا ماحول تھا، تو بہت سارے حیدرآبادی لوگوں کے بیچ میں پلی بڑی ہوں. تو نا سب خواتین اتنا اچھا ڈریس اپ ہوتی تھیں، ساڑیاں پہنتی تھیں عام روٹین میں بھی، ان کے پیروں میں پائل ہوتی تھی، ان کے تلموں پہ ہمیشہ مہندی لگی ہوئی ہوتی تھی، جولری انہوں نے پہنی ہوئی ہوتی تھی. چوڑیاں کوئی شادی شدہ عورت نہیں پہنتی تھی تو بہت مائنڈ کیا جاتا تھا. اور تیار ہو کے رکھتی تھی، ٹورنگز پہنی ہوئی ہوتی تھیں، اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھتی تھیں، وہ کھانے بھی بناتی تھیں، وہ سارے کام کرتی تھیں، وہ رشتہ داریاں بھی نبھاتی تھیں، پورا کنبا ساتھ لے کے پھرتی تھیں. زیادہ تر کا میں بتا رہی ہوں، لیکن خاص طور پہ حیدرآبادی عورتوں کا مطلب اتنے اچھے ان کے ریلیشن شپ چلتے تھے. حیدرآبادی میں آپ دیکھ لیں بڑی کم ڈیورس ہوتی تھی. مطلب اس زمانے میں تو آپ کہیں بھی دیکھ لیں کہ ڈیورس کا تو کانسیپٹ ہی نہیں تھا. اگر کسی کی ڈیورس ہو جائے تو سمجھو کہ بہت ہی بڑی بات ہو جاتی تھی. گھر بسے ہوئے تھے. دیکھیں مرد جو ہے نا، یہ تو ایک چھوٹے سے بچے کو بھی ہم جب تیار ہوتے ہیں، ایک چھوٹا سا بچہ آ کے کمپلیمنٹ کر دیتا ہے، آپ کتنی اچھی لگ رہی ہے، بار بار آپ کو توجہ دیتا ہے. تو یہ انسانی فطرت ہے. تیار ہونا چاہیے، صاف ستھرا رہنا چاہیے. اگر ٹھیک ہے آپ کو میک اپ نہیں کرنا آتا، آپ میک اپ نہیں کر سکتے، ایٹ لیسٹ اچھے بال بنائیں، صاف ستھرے رہیں، خوشبو لگائیں. میاں کے لیے، غیروں کے لیے نہیں. خیر صاف ستھرے ویسے بھی رہنا چاہیے، لیکن میاں کے لیے یہ تو ثواب ہے، یہ تو اللہ کہتا ہے. میاں کے لیے ہی تو بننا ٹھننا ہوتا ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ شہود الوی نے کوئی غلط بات کی ہے. لیکن اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ اگر آپ کی بیوی تیار نہیں ہو رہی تو آپ آفس میں جا کے دوسری خواتین کو سونگیں، ان میں انٹرسٹ لیں. اس چیز کو ہم جسٹیفائی نہیں کر سکتے. دو نمبری کو، بٹریل کو، یا پھر یہ زنا کاری کو. یہ بھی زنا ہے نا، آپ کسی اور عورت میں انٹرسٹ لے لیں. صرف یہ تھوڑی ہے کہ جی آپ فزیکل ہو رہے ہیں تو زنا ہے، یہ بھی تو زنا کی ایک فارم ہے. تو یہ کہیں سے تک نہیں بنتا. لیکن ہاں ایک انسانی نیچر ہے. جب آپ باہر جا کے دیکھیں گے اس طرح کا ماحول تو پھر آپ گھر آئیں گے. اور اس پہ میں دیکھ رہی تھی ایک واقعہ بھی تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں پہ پتہ نہیں مجھے ذکر کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے، وہ کوئی خاتون گزر رہی تھی تو ان کی طرف نگاہ پڑی تو پھر ان کے کچھ ایسے معاملات ہوئے کہ شیطان نے بہکانے کی کوشش کی تو وہ فوراً اپنے گھر آ گئے اور انہوں نے رجوع کیا. سو یہ جو ہے نا، اسلام کے لیے بھی ایسا ہی ہے کہ آپ کو اپنے شوہر کا خیال رکھنا چاہیے، اچھا رہنا چاہیے. اور مردوں کو بھی اس بات سے سیکھنی چاہیے کہ اگر آپ کی نظر پڑ جاتی ہے کسی عورت پہ یا اس طرح کے خیالات آ رہے ہیں تو اپنی بیوی سے رجوع کریں. آپ کی بیوی ہی آپ کا سب کچھ ہے. اور پھر آپ خود بولیں اپنی بیوی کو کہ بھائی تیار ہو، اپنا خیال رکھو. بعض اوقات آپ کو بولنا پڑتا ہے. اور بیویوں کو بھی میاں کی اپنی یہ بات سننی چاہیے اور خیال رکھنا چاہیے. خیال صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے اس کو کھانا بنا کے دے دیا، بچے پال لیے. خیال یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ اس کے لیے بنے ٹھنے اپنے آپ کو سنواریں. اچھا جی، دوسری جو بات ہے، تیسری جو خبر ہے وہ جویریہ سعود کی. بڑی مزے کی انہوں نے پوڈ کاسٹ میں بات کی. انہوں نے کہا کہ آج کل کی جو خواتین ہیں جو 30 کراس کر چکی ہیں، ان کو ہوتا ہے کہ جی زیرو سائز ہونا ہے، زیرو سائز ہونا ہے. 20-30 سال کی جو لڑکیاں ہیں ان کا تو پھر سمجھ آتا ہے. لیکن اس عمر میں جب آپ 30 کراس کر چکی ہیں، جبکہ 30 کوئی ایج نہیں ہوتی، اور پھر آپ کو ہو رہا ہے کہ جی زیرو سائز ہونا ہے، تو بھائی آپ بہت عجیب لگتی ہیں. آپ کا منہ لٹک جاتا ہے، آپ جو ہے چسا ہوا آم لگتی ہے. اور یہ آج کل میں بڑا ورڈ استعمال کر رہی ہوں کیونکہ جب سے وہ ازمپک آئی ہے نا، ہر دوسرا بندہ چسا ہوا آم لگ رہا ہے. اور یہ آج کل ہم اتنا یوز کرتے ہیں اور ہم اتنا ہنستے ہیں. ابھی سلمان خان کا جو بھائی ہے اس کی میں دیکھ رہی تھی، چھوٹے والا، وہ بالکل اتنا ایلین لگ رہا تھا. وہی چسا ہوا آم. پھر پتہ نہیں کس کو ہم نے دیکھا، وہ بھی چسا ہوا آم. سو بیسکلی بالکل ٹھیک کہا جویریہ سعود نے کہ دیکھیں ہمارے پاس ایک زمانے میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ تھا کانسیپٹ کہ زیرو سائز ہونا ہے. اب تو یہ پوری دنیا میں چیزیں ختم ہو گئی ہیں. اب تو تھوڑا سا جو ہے ہوتا ہے کہ نارمل سائز کی عورت ہو، بھرا بھرا سا جسم ہو. لیکن پھر بھی کچھ لوگوں کو ہوتا ہے کہ جی کانگڑی پہلوان بن جائے، کانگڑی پہلوان، ایسے لگے کہ جی ہینگر پہ لٹکے ہوئے ہیں. ہاں کچھ لوگوں کی کاٹ ہوتی ہے، جن کی کاٹ ہے، نیچرلی دبلے ہیں، تو کوئی بات نہیں، کوئی اس میں تو کچھ نہیں کر سکتے نا. اگلے کی اللہ میاں نے کاٹ ہی ایسی بنائی ہے، نہیں ویٹ وہ گین کرتا. لیکن اپنے آپ کو تکلیف سے گزارنا، فٹ رہنے کے لیے، پتلا ہونے کے لیے، اور
पतले होके जब आप बीमार लग रहे हो तो ऐसे पतला होने का क्या फ़ायदा? ये जो फ़ज़ूल के ब्यूटी स्टैंडर्ड्स बना दिए, थोड़ा भरा-भरा जिस्म होना चाहिए, पता चले भई खाते-पीते ख़ानदान से ताल्लुक आप रखते हैं। तो जवेरिया सऊद की इस बात पे लोग बड़ा खुश हैं कि बिल्कुल सही बात की जवेरिया सऊद ने, और हम सब जो भी 30 प्लस लोग हैं उनको तो बड़ा अच्छा लगा ये सुन के, और यही हकीकत है। ना आप बहुत मोटे हों, देखिए मोटे ये नहीं कि आपने अपने आप को फिट करना है लोगों को दिखाने के लिए। ऑफ कोर्स आपको होता है कि आप अच्छे दिखेंगे, एप्रिसिएशन आपको मिलेगी, आप अच्छा फ़ील करेंगे, हर कपड़ा आपको पहनते हैं तो अच्छा लगता है, मोटापा हो जाता है। जैसे मैंने बड़ी सीरियस इलनेस की वजह से वेट गेन किया और मेरे सारे कपड़े पड़े हुए हैं, मुझे नहीं आते। नए सिरे से मुझे कपड़े बनाने पड़े, तो मुझे बुरा फ़ील होता है। अल्लाह का शुक्र है मुझे कोई बोलने वाला तो नहीं है, बट स्टिल आई फ़ील बैड। सो अच्छा दिखना, मैं हमेशा कहती हूँ, बी द बेस्ट वर्ज़न ऑफ योरसेल्फ। जितना अच्छा आप दिख सकते हैं उतना आप दिखें, लेकिन बाज़ औक़ात आपके हाथ में नहीं होता, जैसे मेरे हाथ में नहीं है। सो डू टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ। हेल्दी होना ज़रूरी है, ज़रूरी नहीं है कि आप जो है फ़ाक़े कर के मर जाएँ। आपका हेल्दी होना सबसे ज़्यादा मैटर करता है, बिकॉज़ हेल्थ इज़ वेल्थ। अगर आपका वेट गेन है तो उसको भी कम करें, क्योंकि वेट गेन होना भी अच्छी बात नहीं है आपकी सेहत के लिए, लेकिन कोई बहुत फ़र्क नहीं पड़ता अगर थोड़ा बहुत 19-20 आपका वेट हो जाता है। सो इस बात पे इस वक़्त जो है काफ़ी ये खबर वायरल हो रही थी, मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूँ। आप क्या कहेंगे इसके बारे में? क्या ज़ीरो साइज़ होना ज़रूरी है? मुझे तो लगता है अब तो वो ज़ीरो साइज़ का कॉन्सेप्ट ही ख़त्म हो गया। या औरत का जिस्म जो है भरा-भरा होना चाहिए और लगे यार खाते-पीते घर की है, खुश है, घर में खुश रखा हुआ है मियाँ ने। डू लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन। फिर मुलाकात होती है। अल्लाह हाफ़िज़।